जी नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट सैयद आमिर हुसैन शाह। नाजरीन, आज मैं हुकूमत पंजाब की तरफ हिदायत पर एक जिग जैग भट्टे पर मौजूद हूँ और इन जिग जैग टेक्नोलॉजी भट्टे के ऑनर मियाँ मुख्तार साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आज हम इनसे एक तफसीली गुफ्तगू करेंगे जिग जिग टेक्नोलॉजी के मतलब कि आया कि जिग जैग टेक्नोलॉजी से आलूदगी में कितना फ़र्क पड़ता है, इसमें लागत कितनी होती है और मज़दूर को कितनी आसानी होती है। तो मेरे साथ मियाँ मुख्तार साहब हैं, इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मियाँ साहब आपकी बहुत शुक्रिया कि आपने 50 न्यूज़ की टीम को वक्त दिया। हम आपसे बात करेंगे कि जिग जैग टेक्नोलॉजी पर, इसके मतलब आप हमें थोड़ी सी तफसीलात से आगाह करेंगे। शाह जी, टैक्नोलॉजी जरूर नवी है। जी जी नई होने के नाते नाल टैक्नोलॉजी जिग जैग टैक्नोलॉजी च भट्ठियां का भी फायदा, जी जी लेबर का भी फायदा। लेकिन चूँकि टैक्नीकल काम आ, ये थोड़ा जहा लेबरां नूं ट्रेंड करने वास्ते मसाइल पैदा होंदे आ, ਜਿਹੜੇ आस्ता आस्ता तकरीबन 60-65-70% तुसीं कह लो कि लेबरां ट्रेंड हो चुकी हैं। अच्छा मियाँ साहब, ये बताएंगे कि जिग जैग टेक्नोलॉजी पे लागत कितनी आती है, और दूसरा ये भी बताएंगे कि इससे कोयले की भी उस खर्चा भी कम होता है और लेबर के लिए कितनी आसानी होती है, और इसमें दोम और सोयम ये ईंटों का बड़ा कम शुमार होता है। जहाँ तक तल्लक भट्ठे का है मालिक से, जी जी तो जिग जैग में कोला कम लगता है, जी जी बशर्ते कि ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹਨੂੰ ਕ੍ਰਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਕੋਲੇ ਨੂੰ ਕ੍ਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਲਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਫਿਰ ਇੱਟ ਖਿੰਗਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਦੌਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ। ਲੇਬਰ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਸਾਨੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਸਲਾ ਉਹੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੇਬਰਾਂ ਟ੍ਰੇਨਡ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟ੍ਰੇਨਡ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਲੱਗਦਾ। बकाया लेबर वास्ते भी आसानी है, पैसे ज़्यादा बनते, जो ज़्यादा माल पकड़ा तो ज़्यादा ही पैसे बनने लगे। अच्छा मियाँ साहब, जब आप ईंटें लगाते हैं तो एक टाइम में कितनी तकरीबन टोटल अमाउंट होती है, ज़्यादातर तादाद कितनी ईंटों की होती है? हमारे भट्ठे में अगर टाइल लगाए फिर तो 30-35 हज़ार जाती है, अगर कली ईंट लगाते हैं तो फिर 30 हज़ार तक रहती है। कोयले की कीमत भी ज़्यादा होती है, लेकिन कोयले की इधर लागत कम, कोयला जो जलता है तो उसमें ये होता है कि ईंटों की जो तादाद होती है, जैसे अव्वल ईंट है या दोम है या सोम है, उसकी मकदार इसमें कम निकलती है। हाँ, अगर कारीगर जो पकाने वाले हैं ना, अगर वो कारीगर सही है, कोला बारीक है, क्रश किया हुआ है, तो फिर कोले की लागत कम आती है, उनको भी आसानी है। जो कोला वो पाकटों वाली भराई में 24 घंटे में लगाते थे, उतना कोला तकरीबन इस पे 36 घंटे चलता है, 24 की बजाय 36 घंटे जाता है, तो उनको भी आसानी तो है। इसके साथ साथ हुकूमत पंजाब वो एक हदायत करती है कि ये एक माहौल दोस्त प्रोजेक्ट है, अगर आप ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें आलूदगी में कितना फ़र्क महसूस करते हैं? आलूदगी तो इससे होती नहीं, अगर मुकम्मल जिग जैग हो ना फिर होती नहीं। तो तलक रहा जहाँ तक हुकूमत पंजाब का, तो ये पंजाब लेवल पे नहीं है, ये तो वर्ल्ड लेवल पे है ना, इसमें तो पूरा मुल्क आता है, लेकिन वो अलहदा चीज़ है, हुकूमत पंजाब ने तवज्जो दी है, दूसरे सूबों ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। भट्ठे तो सिंध में भी है, बलूचिस्तान में भी है, KP में भी है, तो उधर के हुकूमतें जो है उन्होंने ये टेक्नोलॉजी नहीं अपनाई, ना इसको कबूल किया। हमारे पंजाब में चूँकि भट्ठों की तादाद ज़्यादा है, फैसलाबाद में मेरे ख्याल 400 भट्ठे के नज़दीक है, इसी तरह शेखुपुरा, लाहौर भट्ठों की तादाद ज़्यादा है। जब ये टेक्नोलॉजी लगाई जाती है, आया कि गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई सब्सिडी दी जाती है या मालकान जो होते हैं भट्ठा ओनर ये अपनी मदद अपने तहत ये टेक्नोलॉजी? पाकिस्तान की गवर्नमेंट किसी भी इन्वेस्टर को पैसा नहीं देती, टैक्स लेती है, सिर्फ टैक्स लेती है, मदद नहीं करती। बिजली भी हम खुद लगवाते हैं, हर चीज़ जो भट्ठे की बिल्डिंग है, अपने ब्लोर है या चिमनी ऊंची है, पैसा सरमाया सारा जो है वो मालिक लगवाता है, हुकूमत एक पैसा नहीं देती। टेक्नोलॉजी में हुकूमत ने कोई पैसा नहीं दिया।
جی بالکل، میاں صاحب کا کہنا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی تو بڑی زبردست ہے. اگر ٹیکنالوجی زگ زیگ ٹیکنالوجی کا اگر استعمال کیا جائے تو اس سے یہ ہے کہ آلودگی میں بھی کافی حد تک کمی ہوگی، اور دوسرا یہ کہ اس میں اینٹوں کی جو مقدار ہے سوئم اور دوئم کی وہ بھی کم نکلتی ہے، اور کوئلے کا بھی جو خرچہ ہے وہ بھی کم ہوتا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا کہ اب ہم اوپر جائیں گے، جو زگ زیگ ٹیکنالوجی ہے اس پہ مزید بات کریں گے میاں صاحب سے. جی بالکل، جیسے ہم نے کہا تھا کہ آپ کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ لے کے آئیں گے. ابھی میرے پیچھے بلور چل رہا ہے اور ہم اس جگہ پہ موجود ہیں جس کی وجہ سے آلودگی کا جو ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے 2 مہینوں میں اسموک کا، تو اگر زگ زیگ ٹیکنالوجی لگتی ہے تو اس کی وجہ سے آلودگی میں بھی کافی حد تک کمی نظر آتی ہے. تو میاں صاحب میرے ساتھ ہیں، ان سے جانیں گے کہ سر اس کا پروسیس کیا ہے اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اصل میں زگ زیگ جو ٹیکنالوجی ہے نا عامر بھائی، یہ ہے اس کی برائی چینج کرنی پڑتی ہے. برائی کا نام زگ زیگ ہے، بٹھے کا نام زگ زیگ نہیں ہے. برائی کا نام بٹھا تو وہی بلڈنگ ہوتی ہے نا جو دوسری چلاتے ہیں، صرف اس میں گلیائی نہیں ہوتی، سیدھا ہوتا ہے، اس میں گلیاں ہوتی ہیں، یہی فرق ہے. بقایا اس کو پکانے کے لیے جو پہلی چمنیاں تھیں نا ان کا پریشر کم ہے. پریشر کو زیادہ کرنے کے لیے یا پھر اس پہ بلور لگانا پڑتا ہے. اگر بلور نہیں لگانا تو پھر اس کی چمنی کی ہائٹ اونچی کرنی پڑتی ہے. یہ چمنی جو چل رہی ہے یہ ہے تقریباً 63 فٹ ہائٹ، اور اگر اس بٹھے کی دوسری چمنی بنائیں گے زگ زیگ والی تو اس کی ہائٹ ہوگی 125. پھر وہ پرانے بٹھے جو تھے انہوں نے اس کو گرانے سے یا نیا بنانے سے مسائل بہت سارے پیدا ہوتے ہیں. پھر وہ بلور لگا لی، بلور بھی وہی کام دیتا ہے، یہ پریشر زیادہ بناتا ہے. تو پریشر اپ کرنے کے لیے پھر یا بلور لگاتے ہیں یا چمنی کی ہائٹ بڑھاتے ہیں. تو اس میں فائدہ بھی ہے، کولا کم لگتا ہے. پھر جو پہلے چمنی والا سسٹم تھا اس میں جو نیچے اس کا دھوئیں والا کھڈا بند کرتے وہ جلائی والا نیچے جا کر کرتا تھا. اب اس کا جو ہے وہ یہ سینٹ بنے ہوئے ہیں، یہ اوپر سے یہ اٹھاتے ہیں اور اوپر ہی اس کے رکھ دیتے ہیں. ان کو بھی تھوڑا آسانی. اچھا، اگر اس کی ہائٹ زیادہ ہوگی جیسے بلور ہے تو بلور کیا کرتا ہے؟ اس کے پریشر کو کم کرتا ہے. پریشر کو زیادہ کرتا ہے. پریشر کو زیادہ اس کی سپیڈ ہوتی ہے، اس کو جتنی آپ کو سپیڈ چاہیے اس کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. تو آلودگی کو کیسے فرق پڑتا ہے اس سے؟ وہ کیا کون سی ٹیکنالوجی ہے مثلا کہ جیسے آپ دیکھتے ہیں عام دنوں میں دھواں اس کا کلر جو ہے بلیک آتا ہے، وہ کتنی فیصد جو ہے اس کو فائدہ دیتا ہے؟ 90%. یہ 90% دھواں جو ہے یہ ختم ہو جاتا ہے یا چمنی کی ہائٹ اونچی کرنے سے، ہائٹ یا بلور لگانے سے. پھر اصل میں مسئلہ تو زگ زیگ برائی کا ہے نا. جب زگ زیگ برائی کریں گے تو پھر بلور چلے گا یا ہائٹ بڑھے گی. تو زگ زیگ برائی کے لیے آپ اس کی جو پہلے تو بٹھے عام سادہ چلتے تھے، اس کے لیے پراپر آپ کو سیٹنگ کرنی پڑتی ہے، اس کی گلائیں چینج کرنی پڑتی ہے، نئے سرے سے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے. اس کی بلڈنگ چینج کرنی پڑتی ہے. بلڈنگ کے علاوہ اس کا سسٹم جو ہے وہ بھی چینج کرنا پڑتا ہے. پہلے تو ہم بجلی صرف اوپر استعمال کرتے تھے لائٹ کے لیے، اب اس کو چلانے کے لیے بھی سسٹم لگانا پڑتا ہے، وہ تقریباً 8-10 لاکھ روپے کا لگتا ہے. تو اس سے اخراجات بھی بڑھتے ہیں اور مالک کو انویسٹمنٹ بھی زیادہ کرنی پڑتی ہے. تو فائدہ تو اس کا ہے لیکن انویسٹمنٹ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. جی میاں صاحب کی آپ نے باتیں سنی ہے. جیسے میاں صاحب کا کہنا ہے کہ اگر اس کی ہائٹ زیادہ ہوگی، ہائٹ کی وجہ سے پریشر زیادہ ہوگا، پریشر سے بلور میں لاگت بھی آتی ہے. اگر ٹوٹل اس کی بلڈنگ زگ زیگ ٹیکنالوجی کے لیے اس کی بلڈنگ کو بھی چینج کیا جاتا ہے، اس میں بھی کافی اخراجات آتے ہیں، تو آنرز پر جو ہے نا اخراجات بڑھ جاتے ہیں. یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ ہے تو بڑی مفید فائدہ مند ہے، لیکن اس کے لیے اخراجات بھی زیادہ ہوتے ہیں. میرے ساتھ رہیے گا، ہم آگے چلتے ہیں. اب اس کی جو بھرائی ہوتی ہے زگ زیگ، جیسے اس کی گلائیوں کو چینج کیا جاتا ہے،
कैसे ईंटें लगाते हैं, इस प्रोसेस को भी देखेंगे। अब हम उस रूम में मौजूद हैं जहाँ पे ब्लोअर को कंट्रोल किया जाता है बिजली के साथ, कैसे इसको मैनेज किया जाता है, कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, इनसे जानते हैं मियाँ साहब से। जी मियाँ साहब बताइएगा कैसे देखते हैं आप? अच्छा जी, पहले लाइट नीचे से आ रही है इधर वापडा की, तो ये स्टेबलाइजर है, इसके बाद ये इसका बक्सा है, इसमें ये इसका ब्रेकर सिस्टम है और ये इन्वर्टर है। इससे इसकी स्पीड को हम कंट्रोल करते हैं। ज़्यादा करना हो तो ज़्यादा कर लेता है मजदूर, कम करना हो तो कम कर लेता है। ये सारा सिस्टम लगेगा। अच्छा, इसमें ये है कि आप ये इन्वर्टर लगा हुआ है, ये इन्वर्टर ये पॉइंट को कंट्रोल करता है, इसका क्या काम है? हाँ, इसकी ये स्पीड को कंट्रोल करता है, मोटर की स्पीड को। अच्छा, ये मोटर की स्पीड को देखता है। और ये जो वापटा की तरफ से जो मेन कनेक्शन आ रहा है, हाँ जी, ये स्टेबलाइजर है, ये वोल्ट कंट्रोल करता है, ताकि वोल्ट अगर कम हो तो ये पूरे कर देता है, अगर ज़्यादा हो तो फिर ये कंट्रोल करता है। जी बिल्कुल। इनका कहना है कि वापटा की जो सप्लाई मेन आती है उसके लिए पहले स्टेबलाइजर का इस्तेमाल किया जाता है, फिर उसके लिए इन्वर्टर होता है जो इसके कंट्रोल करता है, इसके पॉइंट को कंट्रोल करता है। ये सारे प्रोसेस के बाद लाइट भी इसको प्रोवाइड की जाती है। मैकेनिक मौजूद है, मिस्त्री हैं जो जिगजैग भराई लगाते हैं, इसकी गलाइयों को देखते हैं, ईंटों की एडजस्टमेंट करते हैं। इनसे जानते हैं कि इसका तरीका क्या है और इसमें इनको कितनी आसानी होती है और किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जी भाईजान बताइएगा कि कैसे देखते हैं आप, ये कैसे लगाते हैं भराई शराई? जी, हम ईंटें पकाते हैं, पकाई करते हैं ईंटों की। और ये जो जिगजैग है ना, ये टेक्निक बहुत अच्छी है, पहले से ये बहुत आसान है, तो इसमें मज़दूर बहुत आसानी से काम करते हैं। बाकी जो है ना अपना आलूदगी वाली बात, धुएं वाली बात, वो ब्लोअर से ना बहुत फ़ायदा है, यानी आलूदगी नहीं होती और मज़दूर भी बहुत आसानी से काम करते हैं। अच्छा, आप अपने मजदूर तो आपके कम पढ़े लिखे होते हैं लेकिन वैसे वो मेहनती होते हैं, काम को जानते हैं। इस टेक्नोलॉजी के लिए उनको एजुकेट करना पड़ता है, ये वो आसानी से समझ जाते हैं? जी आप बिल्कुल आसानी से समझ जाते हैं, हम उनको एडजस्टमेंट कर लेते हैं। आप एडजस्टमेंट कर लेते हैं, वो समझ जाते हैं बात। एक टाइम में कितनी ईंटें लगती हैं, उनकी मोस्ट तादाद कितनी होती है? 2 लाख होती है, 3 लाख होती है, कितनी होती है तकरीबन? ये तकरीबन डेली में ना अक्सर एक दिहाड़ी में तकरीबन 35-40 हज़ार ईंट लगती है और पक भी जाती है, 30-35 हज़ार ईंट पका भी सकते हैं आसानी से। जी मिस्त्री साहब का कहना है कि ये टेक्नोलॉजी तो बहुत बेहतरीन है, अगर इसको लगाया जाए तो ये काफ़ी मुफीद साबित होती है, जिससे मज़दूरों के लिए काम करने में आसानी पैदा होती है। मुश्किल है थोड़ा सा प्रोसेस, लेकिन हम मैनेज कर लेते हैं, उनको समझाते हैं तो वो इस चीज़ पे अमल भी करते हैं। और ये टेक्नोलॉजी को जितने भी भट्ठे हैं उनको चाहिए कि वो जिगजैग भराई जो वो लगाएं, ताकि माहौल दोस्त जो एक टेक्नोलॉजी है उससे फ़ायदा और आलूदगी में भी कमी हो। अब मैं मौजूद हूँ एक बुनियादी मराहल जहाँ पे ईंट तैयार कैसे की जाती है, उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, मिट्टी पहले बनाई जाती है, और मेरे साथ वो मैकेनिक मौजूद है, इनसे जानते हैं कि ये कैसे आप ईंटें तैयार करते हैं और कैसे दोबारा प्रोसेस में भट्ठे में जाके कैसे पकती है। जी भाईजान बताइएगा। पहले ਅਸੀਂ जनाब मिट्टी पेने हैं, ठीक है, पेड़ बनाने हैं, पेड़ बना के रेत सुट के शाम ਨੂੰ मिट्टी तैयार करके जाना, सुबह आन के ਇੱਟਾਂ बना देनियां दी। कितनी रोज़ाना की बुनियाद पर कितनी ईंटें तैयार कर लेते हो? तकरीबन एक आदमी 700-800 एक दिन में तैयार कर लेता है। अच्छा, एक आदमी 700-800 ईंट रोज़ाना की बुनियाद पर तैयार कर लेता है। अच्छा, ये बताएं कि आपको इसकी मजदूरी सही मिलती है, मालिक साहब की तरफ से सही तावन करते हैं, आपके साथ मोहब्बत करते हैं? जी ठीक करते हैं तो। बस कितनी लेबर इसके लिए ज़रूरी होती है, कितने लोग इसमें लगते हैं? एक तो मिट्टी जो बनाता है उसके लिए आप वो फरमे का भी इस्तेमाल करते हैं, जिससे ये ईंट गोल होती है, उसका साइज़ होता है। कुछ लोग इसको सिकाई के प्रोसेस में भी जाते हैं। कितना टाइम लग जाता है इनको खुश्क होने में? खुश्क होने में गर्मी में तो रोज़ की रोज़ ही, गर्मी में रोज़ की रोज़, सर्दियों में 3-4 दिन पड़ी रहती, फिर 3-4 दिन।
جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ پہلے ہم مٹی کو تیار کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو نیچے جگہ صاف کی جاتی ہے، پھر اینٹ پھرمے کے ساتھ اس کو بناتے ہیں۔ یہ ڈیلی بیسس پہ ہم تقریباً ہزاروں کی تعداد میں اینٹیں تیار کرتے ہیں۔ میاں صاحب، آپ کے لیبر کی بھی ہم نے بات سنی ہے، ان کا بھی کہنا ہے کہ میاں صاحب ہر لحاظ سے ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، چاہے وہ اینٹوں والے پھدیرے ہوں، چاہے وہ جو اوپر کوئلہ لگا رہے ہیں، چاہے وہ اینٹیں ریڈی بان ہیں، سب لوگوں نے بڑا اچھا ایک رسپانس دیا ہے۔ تو آپ ان کے لیے مزدوروں کا جو پروسیس ہوتا ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے اتنا؟ نہیں، کام تو شاہ جی ہارڈ ہے۔ تو اگر دفتر میں ایک آدمی بیٹھا ہے تو کام تو اس کا بھی ہارڈ ہے۔ اس نے 20 سال 30 سال 25 سال پہلے ضائع کیے، تعلیم حاصل کی، پھر وہ جا کر دفتر میں بیٹھا، تو کام تو اس کا بھی آسان نہیں ہے۔ تو یہ لوگ ان پڑھ ہیں، ابھی یہ دفتر میں تو نہیں بیٹھ سکتے نا۔ مزدور کے علاوہ کوئی کاروبار بھی نہیں چل سکتا، ملک نہیں چل سکتا، روڈ نہیں بن سکتے، بٹے نہیں چل سکتے، کاشتکاری نہیں ہو سکتی، مزدور کے علاوہ تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہ ہے کہ مزدور کا جو حق ہے وہ اسے دینا چاہیے۔ ہم انشاءاللہ میں سن 87 سے اس کاروبار سے ریلیٹڈ ہوں، اور 87 سے میں بٹھے کا کام کر رہا ہوں۔ الحمدللہ سندھ سے بھی لیبریں میرے پاس رہتی گئی ہیں، پورا ویاڑی ریاست کی لیبریں بہت زیادہ، مقامی لیبریں۔ الحمدللہ ہمارے کسی مزدور کو ہم سے شکایت نہیں ہوگی۔ جی ناظرین، آپ نے بٹھا آنر کی بھی باتیں سنی ہیں، آپ نے جو بٹھے پہ کام کرنے والے مزدور ہیں ان کی بھی آپ نے بات سنی ہے، جو اینٹیں بناتے ہیں، جو کوئلہ ایندھن اینٹ کو تیار کرنے کے لیے ایندھن کا استعمال کرتے ہیں، ان کی بھی باتیں سنی ہیں۔ بٹھا آنر کا کہنا ہے کہ 2 مہینے اسموگ کے مہینوں میں اگر ہم زگ زیگ برائی کا استعمال کرتے ہیں، بلور کا استعمال کرتے ہیں، بلور اگر اس کی چمنی زیادہ اوپر ہوگی، اس کی ہائٹ زیادہ ہوگی، بلور کا پریشر زیادہ ہوگا، اس سے کافی ماحول میں آلودگی میں فرق پڑتا ہے۔ اگر مزدوروں کی بات کی جائے تو مزدوروں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے کہ ہمیں مزدوری بھی یہاں پہ بالکل ٹھیک ملتی ہے، اور ہر لحاظ سے ہمارے ساتھ تعاون کیا جاتا ہے۔ تو اپنے میزبان سید عامر حسین شاہ کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔